डूबी कश्ती को निकाला गौसे पाक ने। जी हाँ नाज़रीन इकराम, सरकार बगदाद की वह करामत जो बहुत ही मशहूर है, जिसमें आपने 12 साल डूबी हुई कश्ती को सही सलामत बाहर निकाल दिया। जी हाँ नाज़रीन इकराम, एक ऐसी कश्ती जो 12 साल से डूबी थी, उसे वापस निकाल दिया, और वो भी उसके लोगों के साथ। कैसे हुआ ये सब, क्या थी इसकी, जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। आप सबसे गुजारिश है कि इस वाक़या को समझने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। नाज़रीन इकराम, सरकार बगदाद गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की शान बयान करना हमारी जुबान के हद से बाहर है। आप पीराने पीर रोशन जमीर, औलियाओं के सरदार, आपकी शान बयान करना हमारी जुबान से बाहर है। आप सरकार गौसुल आज़म पुराने पीर रोशन जमीर अल्लाह अलैह की भी आला और बड़ी निराला है। इस मर्तबा का जिक्र है सरकार पीराने पीर रोशन जमीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह दरिया के जानिब जा रहे थे। सरकार गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह दरिया के करीब पहुंचे तो वहां एक बुढ़िया को बहुत जर्रो-कतार रोते हुए देखा। सरकार गौसुल आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह जैसे ही उस बुढ़िया को रोता हुआ देखा, के रोने के सबब मालूम करना चाहा कि आप सरकार गौसुल आज़म के एक मुरीद ने सरकार गौसुल आज़म के बारगाह में अर्ज किया। मुर्शिद इस ज़ईफ़ का पोता बेटा था उससे, और ये ज़ईफ़ उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी। इसकी ज़िंदगी का इकलौता का सहारा था। वफ़ा ने अपने उस इकलौते बेटे का शादी रचाई। दूल्हा जो दरिया के उस पार के दरिया से ही के साथ बस्ती में दूल्हा दुल्हन सवार होकर वापस अपने बस्ती में अपने घर वापस दुल्हन लेकर आने वाले थे। दूल्हा दुल्हन के अलावा भी मौजूद थी। तबारक व ताला को ने इसकी नसीब में कुछ और ही लिखा था। कश्ती अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से उलट गई, यानी कश्ती पानी में उलट गया या डूब गई, और दूल्हा दुल्हन समेत में जो उस कश्ती में मौजूद थे सब दरिया में समा गए, यानी डूब गए। तो पुराने पीर दस्तगीर गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह के उस मुरीदीन ने किया कि हुजूर इस वाक़या को गुज़रे 12 साल भी हो चुके हैं, यानी कि इस वाक़या को गुज़रे 12 साल हो चुके हैं। या माँ जिसका दिल मानने को तैयार ही नहीं है, ये भी उस बच्चे की माँ है, यानी कि उस लड़के की माँ है। इसका दिल कैसे 12 साल पहले से इसका यही हाल है। ये बूढ़ी औरत यहाँ आती है और आकर रोती है, और जब बारात ना मिलती है, बारात ना पाकर ये औरत रो रो कर वापस अपने घर चली जाती है। दूसरे दिन वापस से आकर इस दरिया पर उसका बारात का इंतज़ार करने लगती है, जो बारात 12 साल पहले कश्ती समेत दरिया में डूब चुकी है। हुजूर गौसुल आज़म पुराने
کو سنی اور اس ضعیف کی پوری حالت دیکھی اور اس کا پورا واقعہ جب آپ نے سنا تو آپ سرکار بغداد غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کو اس ضعیف عورت پر بہت رحم آیا۔ سرکار غوث اعظم دستگیر پر ایک عجیب سی کیفیت جاری ہو گئی۔ آپ سرکار غوث اعظم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس بوڑھی ضعیف کے حق میں دعا مانگی۔ کچھ دیر تک کچھ بھی ظہور نہ ہوا تو آپ سرکار غوث اعظم ہو گئے۔ آپ سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر سے عرض کیا، پروردگار مولا، اے میرے اللہ، تاریخ کیوں؟ اتنے میری کیف سے آواز آئی، اے میرے پیارے عبدالقادر، یہ تاریخ خلاف تقدیر یا تقدیر نہیں ہے۔ ہم چاہے تو حکم کون سے تمام زمین آسمان پیدا فرما دیتے، مگر مرتجائے حکم نے 6 دن میں پیدا کیا ہے اور عبدالقادر برات کو ڈوبے 12 سال ہو چکے ہیں۔ اب نہ ہی وہ کشتی باقی رہی ہے اور نہ ہی اس میں سوار لوگ باقی ہیں، اور تمام انسان اس کشتی میں سوار تھے۔ ان کا گوشت اور ان کے جسم کے حصے دریائی جانور کھا چکے ہوں گے۔ ریج کو اکٹھا کر کے دوبارہ زندگی کے مرحل کر دیا ہے عبدالقادر۔ اب ان کی آمد کا وقت ہے۔ ابھی یہ کلام اقدام کو بھی نہ پہنچا تھا کہ یکایک اللہ تبارک و تعالیٰ فضل و کرم سے و حکم و کرم سے ایک کشتی دریا سے نامود ہوئی، جس میں تمام باراتی دولہا دلہن کے ساتھ وہ کشتی نامود ہو کر چلی آ رہی تھی۔ اس کے بعد وہ کشتی دلہن اور براتیوں کے ساتھ چند ہی لمحے میں دولہا دلہن اور باراتی اس کشتی سے باہر آ نکلے اور نیچے اترتے اور غوث اعظم پرانے پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ آ کر ملی اور ان کے دست بوسی کی۔ سرکار غوث اعظم دستگیر کی دعائیں لی اور اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ دولہا دلہن نے اور اس ضعیفہ بوڑھی نے بھی غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا شکر ادا کیا۔ ضعیف کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ بھی نہیں تھا اور اس ضعیف نے بھی سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد وہ اپنے گھر کی اور روانہ ہو گئے۔ سرکار غوث اعظم کی اس کرامت کو سن کر غیر مذہب لوگ بھی سرکار بغداد غوث اعظم علیہ کے دستخط حق پا کر اسلام قبول کر لی۔ سبحان اللہ۔ اس واقعہ کا ریفرنس ہے وزید الاسرار شریف کتاب۔ اکرام، یہ ہے ہمارے اور آپ کے پیارے عبدالسیف زیلانی کی کرامات، جس نے 12 سال ڈوبی ہوئی کشتی کو بھی باہر نکال دیا۔ شاعر نے کیا خوب کہا، قادری ہوں رب قادر کا دامن ہے میرے ہاتھ، میرے پیر کا اور 12 برس کی نکالی برات ہے، ادنا سا یہ کرشمہ روشن ضمیر کا۔ سبحان